अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब का मौजूदा दिफाई मुआहिदा, हालिया दिनों में पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ एक दिफाई मुआहिदा किया है। उस मुआहिदे के तहत सऊदी अरब के साथ जो भी जंग करेगा, उस जंग में पाकिस्तान सऊदी अरब का साथ देगा और सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान लड़ेगा। पाकिस्तान अकेला ही लड़ेगा इस जंग में, अगर देखा जाए तो। चाहे वो जंग सऊदी अरब की किसी मुल्क के साथ होती है या पाकिस्तान की किसी मुल्क के साथ होती है, लड़ना पाकिस्तान नहीं है। उसकी वजह यह है कि सऊदी अरब के पास अपनी मिलिट्री है नहीं। सऊदी अरब ने हमेशा अपनी गोद में लाकर मगरबी ममालिक को बिठाया हुआ है। सऊदी अरब के अंदर और बाकी अरब ममालिक के अंदर, मिडल ईस्ट के अंदर, ये बरतानिया और अमेरिका के फौजी अड्डे आज भी मौजूद हैं जो कि फ़ाल हैं, और उनमें उनकी फ़ौज भी है, उनके इक्विपमेंट्स भी हैं, उनके साजो सामान, हथियार, सब कुछ मौजूद है। अभी जिस दिन से ये मामला चला है पाकिस्तान और सऊदी अरब का फौजी इत्तेहाद, उसके बाद से ट्रंप चाचू को अमेरिका में बैठे बैठे कीड़ा काटा उनके दिमाग पे, और उन्होंने अफगानिस्तान से डिमांड की है कि बगराम एयर बेस जो है वो अमेरिका के हवाले किया जाए। ये देख सकते हैं आप, बगराम एयर बेस है अफगानिस्तान के अंदर। ये है बेसिकली वो एयर बेस, ये बेसिकली वो एयर बेस है जिसकी डिमांड अमेरिका कर रहा है। और आप यहाँ ऊपर देख सकते हैं कि ओल्ड सोवियत एयर ट्रैफिक टावर, ये अमेरिका ने नहीं बनाया है, ये सोवियत यूनियन यानी रशिया ने बनाया था कोल्ड वॉर के दिनों में, जिस वक्त रशिया ने तमाम ममालिक पे कब्जा किया था। उस टाइम पे रशिया ने ये बनाया था, और उसके बनाने का मकसद ये था कि वहाँ ऊपर बिल्कुल रूस से यहाँ तक फौज को आसानी के साथ तैयारों में लाया जा सके, साजो सामान फौजी लाया जा सके। सोवियत यूनियन के जाने के बाद 9/11 हुआ। 9/11 के बाद अफगानिस्तान पे जो अमेरिका का हमला हुआ, उस हमले के बाद ये एयर बेस अमेरिकी फौजियों के ज़ेर तसल्लुत रहा काफ़ी अर्सा, 20 साल, काफ़ी अर्सा क्या 20 साल रहा। अब आप ये देख सकते हैं नक्शे में, ये जो येलो लाइन आपको नज़र आ रही है, अफगानिस्तान, ये काबुल और पेशावर के बीच में ये पीली कलर की एक लाइन नज़र आ रही है, ये बेसिकली है ड्यूरन लाइन, पाक अफगान बॉर्डर। इस पाक अफगान बॉर्डर से बगराम एयरबेस आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ से ये पेशावर है, कितना करीब है, और यहाँ ऊपर इस्लामाबाद, ये सरगोदा, गुजरावाला, लाहौर, ये सब करीब पड़ता है। पाकिस्तान ने इस वक्त जब मुआहिदा किया है सऊदी अरब के साथ, फौजी और जंगी मुआहिदा किया है, उसके बाद अमेरिका को होशियारी आई है, उन्होंने बगराम एयरबेस दोबारा मांग लिया। पाकिस्तान के बिल्कुल दरवाजे के पास आके बैठना चाहता है, ताकि कल कला को कुछ हो इन फ्यूचर या कुछ करवाया जा सका तो पाकिस्तान के दरवाजे पे दस्तक देते हुए अमेरिका को देर ना लगे। वहां इसराइल और हिंदुस्तान ने एक और मुआहिदे का शोशा छोड़ दिया, वो ये कि इसराइल मौजूदा जम्मू और कश्मीर, जो कि इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर का इलाका है, ये पूरा इलाका आप देख सकते हैं, इस इलाके के अंदर इसराइल अपना मिलिट्री बेस बनाएगा। अब कहने को तो ये कहा जा रहा है कि ये इसराइल जो बेस बना रहा है वो हिंदुस्तान के इस राजस्थान सेक्टर को, जो कि सहराई इलाका है, इसे जरखेज बनाने के लिए ट्रेनिंग देगा हिंदुस्तान के लोगों को। तो यहाँ बनाया जाता, वहाँ जाके क्यों बनाया जा रहा है, उसकी वजह आप सब जानते हैं। क्योंकि ऊपर गिलगित बल्तिस्तान है जो कि गैर आइनी सूबा है, और गिलगित बल्तिस्तान को ऑलरेडी काफ़ी मामलात में पाकिस्तान गवर्नमेंट ने पीछे रखा हुआ है। ना उनको सूबाई इख्तियारात दिए गए हैं, ना दूसरे सूबों की तरह गिलगित बल्तिस्तान को कोई ख़ास फेवर किया जाता है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर निकलने वाली नौकरियों पर भी पाकिस्तान के दूसरे लोगों को, दूसरे सूबों के लोगों को तरजीह दी जाती है बनिस्बत गिलगित बल्तिस्तान के पढ़ी लिखी आवाम के। एक बात तो ये, और दूसरी बात ये कि इसराइल और इंडिया यहाँ जम्मू और कश्मीर में मिलिट्री बेस बनाकर चाइना को कमज़ोर करना चाहते हैं, ताकि चाइना कमज़ोर हो जाए तो ऑलरेडी पाकिस्तान ऑटोमेटिक वुल्नरेबल हो जाएगा, और पाकिस्तान की जो एटमी असासे हैं उन पर अटैक करना या उनको किसी न किसी तरह कब्जे में लेना आसान रहेगा, या उनको तबाह करना आसान रहेगा, खुदा खास्ता। अब कहानी ये है कि आप सब जानते हैं कि यहूद और नसारा ने कभी भी सामने आकर लड़ाई तो की नहीं, और ख़ास तौर पर यहूद ने तो कभी भी सामने आकर हम पे हमला नहीं किया। यहूदियों की अपनी एक तरीका वारदात कह लें, वो ये है कि वो हमेशा पीठ पीछे रहकर दूसरों को इस्तेमाल करके दूसरों से लड़वाती है। अब जो मुझे लग रहा है वो यूं लग रहा है कि ये आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो इसराइल, उम्मत मुस्लिमा के सीने पे घोंपा गया खंजर।
اس اسرائیل کی یہ ٹوٹل اسرائیل ہے آپ کا، ٹھیک ہے، یہ حیفا سے لے کر یہ اسرائیل آ گیا، یہ ویسٹ بینک ہے، وہ غزہ ہے، اور یہاں آپ کچھ تھم پنز دیکھ رہے ہوں گے، جیسے کہ یہ ریڈ کلر کی ہے اور یہ یلو کلرز کی ہیں. یہ یلو کلرز بیسیکلی ریپرزینٹ کرتا ہے امریکہ کو، اور ریڈ کلر ریپرزینٹ کرتا ہے برطانیہ کو. اور یہ وہاں میں نے لگائی ہیں جہاں جہاں امریکی اور برطانوی ملٹری بیسز یا نیول بیسز یا ایئر بیسز موجود ہیں. یعنی ان جگہوں پر مغرب کے کارندے آلریڈی موجود ہیں، جو کہ عرب ممالک نے خود مہیا کیے ہیں ان تمام ایئر بیسز کو مغربی ممالک کو. اب ہوگا کیا کہ پاکستان اور سعودیہ کا اتحاد تو ہو چکا ہے جنگی، اب وہ کسی دن بنی اسرائیل یعنی کہ موجودہ اسرائیل کی موساد جو ہے، موساد اور CIA کوئی اس طرح کا کھیل کھیلے گی کہ یا تو یمن سعودیہ پر حملہ کر دے گا، اور اوبویسلی کرے گا کیونکہ یہ جو ایریا ہے یہ بند کر دیا گیا ہے یمنیوں کی طرف سے. یہاں پہ اسرائیل کی شپس کو نشانہ بنایا گیا، ان کی رسد بند کرنے کی کوشش کی گئی. یمنیوں نے ایک بڑی اچھی کوشش کی ہے، بیچارے کر رہے ہیں. تو کل کو کچھ ایسا کرایا جائے گا کہ جو یہ تاثر دے گا کہ یمن کے اوپر پاکستان کی آرمی نے، جو کہ موجود ہے سعودیہ کے اندر، اس کی طرف سے حملہ ہوا ہے یا سعودیہ کی طرف سے حملہ ہوا ہے. تو ظاہر سی بات ہے جب یمن پہ حملہ ہوگا تو اس طرح کا کوئی بم بلاسٹ ہوتا ہے یا ڈائریکٹ میزائل مارا جاتا ہے تو یمن ریٹیلیٹ کرے گا، اور یمن چپ نہیں بیٹھے گا. یمن نے جوابی کارروائی کرنی ہے، اور پاکستان نے آٹومیٹکلی اس جوابی کارروائی کے بعد اس جنگ میں انگیج ہو جانا ہے. جب یہ جنگ چھڑے گی مسلمان ممالک کی آپس میں، تو امریکہ اور اسرائیل کو بہت ہی گولڈن چانس مل جائے گا. بگرام ایئر بیس اگر چلا جاتا ہے تو امریکہ آلریڈی یہاں موجود ہوگا، اور جموں کشمیر کے اندر اسرائیل کی ملٹری بیس بننے کا مقصد یہ ہے کہ افغانستان والی سائڈ سے امریکہ، جموں کشمیر والی سائڈ سے اسرائیل، اور ہندوستان ویسے بھی ہمارے ساتھ محبت والے تعلقات تو ہیں پچھلے 78 سالوں سے ہندوستان کے ساتھ، تو وہ بھی پاکستان یہاں پہ آگے بہت وولنریبل ہو جاتا ہے. اور یہ تمام کا تمام مجھے جو لگتا ہے، شاید میں غلط ہوں، یقیناً میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، کہ یہ اسرائیل کو گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے ایک اہم اسٹیپ تھا جو کہ لیا جا چکا ہے. اور یہاں مسلمانوں کو آپس میں لڑا کر اسرائیل خاموشی کے ساتھ مصر کا یہ پورا علاقہ، یہاں تک سعودی عرب کا یہ پورا علاقہ جہاں پہ مدینہ منورہ کا ایک حصہ بھی آتا ہے، یہ عراق، شام، اردن، لبنان، یہ تمام علاقوں پہ اسرائیل قبضہ کر کے دی گریٹر اسرائیل کی بنیاد رکھنے کے خواب دیکھ رہا ہے، اور اسی خواب کی طرف اس کی یہ ایک اور پیش قدمی ہے. اور جہاں تک رہی بات سعودی عرب کے ساتھ فوجی معاہدے کی، تو یاد رکھیے گا بحیثیت مسلمان ہونے کے، میں بحیثیت پاکستانی ہونے کے بات ہی نہیں کر رہا اس ٹائم پہ، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ بحیثیت مسلمان ہونے کے مقدس مقامات کی حفاظت اور ان کی حرمت ہم تمام مسلمانوں کی جان اور مال پر فرض ہے. ہم آخری دم تک اسلام کا اور اسلامی ممالک کی حفاظت کے لیے ہم آخری دم تک کوشش کرتے رہیں گے، ہم ہمیشہ کوشاں رہیں گے. اللہ ہم سب کو ہمت دے، اللہ امت مسلمہ کو یکمشت ہو کر مغرب اور مغربی طاقتوں کا اور کفار کا مقابلہ کرنے کی ہمت عطا فرمائے. اس وقت مسلمانوں کو شیعہ سنی عربی عجمی ہو کے سوچنے کے بجائے اس وقت صرف اور صرف امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہو کے سوچنے کی ضرورت ہے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. دعاؤں کی درخواست ہے، اس ناچیز کو دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم. پاکستان پائندہ باد.